गर्मी माशाल्लाह पड़ना शुरू हो गई। ऐसा ही है ना, रमजान और गर्मी, ऐसा लग रहा है कि अल्लाह मियां ने गर्मी ला के बता दिया कि इस दफा रमजान तुम्हें क्या देगा, टेंशन देगा। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला थे या मुआज इब्न जबल, गालिबन जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु, उनकी जब मौत का वक्त आई, ये वाकया मैं क्यों सुना रहा हूं, एक अहम बात समझाने के लिए। उनकी जब मौत का वक्त आया ना, तो वो रोने लगे। लोग समझे कि शायद मौत से डर गए हैं। पूछा कि आप क्यों रो रहे हैं? कहने लगे, मैं खुदा की कसम मौत के डर से नहीं रो रहा, मुझे रोना इस बात से आ रहा है कि मैं अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए गर्मियों में रोजे रखा करता था, शदीद प्यास बर्दाश्त करता था। किसके लिए? अल्लाह के लिए। शदीद भूख बर्दाश्त करता था। ये लज्जत मुझसे हमेशा के लिए छूट रही है, क्योंकि आगे तो जन्नत है। जन्नत में तो अल्लाह हमारा इकराम करेगा, हम तो अल्लाह के लिए कुछ नहीं करेंगे जन्नत में। ये वाकया मैंने क्यों सुनाया? देखो, जब कोई काम करना ही होता है तो उसको पेनल्टी समझने के बजाय, जुर्माना समझने के बजाय, उस काम को एंजॉय करना शुरू कर दो। सूफिया किराम के यहाँ जो है ना, सूफिया किराम जो भी लोगों के दिलों पे मेहनत करते हैं, जितने बुजुर्गान दीन गुजरे हैं, उनके यहाँ इस्लाह के 2 तरीके राइज हैं। आज भी मेडिकल साइंस में ना, बॉडी को ठीक करने के 2 तरीके हैं। एक तरीका कहा जाता है इलाज बिज़िद। इलाज बिज़िद का मतलब है जो बीमारी है उसके खिलाफ दवा खिलाई जाए, उन जरासीम को मारने वाली मेडिसिन खिलाई जाए, जिसको एंटीबायोटिक कहा जाता है। आप में जो जर्म्स फैल रहे हैं, आपने ऐसा जहर जिस्म में दाखिल किया, उस जहर ने उन जरासीम को मार दिया, फाइट की और उसको बोले ना क्या हो गया, खत्म कर दिया। एक तरीका ये होता है। एक तरीका इलाज बिल मिसल जो आमतौर पे होम्योपैथिक में चल रहा होता है। ये जो वैक्सीन है, ये क्या है? वही जरासीम आपकी बॉडी में दाखिल किए जाएं जो आपको बीमार करते हैं। उसका फायदा क्या होता है कि जब वो मुर्दा जरासीम आपकी बॉडी में दाखिल किए जाते हैं तो आपकी बॉडी के जरासीम उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। उनको क्या पता कि ये जिंदा है कि मुर्दा है। मुर्दा नहीं भी होते तो बड़े अधमुए हुए होते हैं ना। जैसे आपने अपने बेटे की फाइट कराई किसी कमजोर से, मोहल्ले के कमजोर लड़के के साथ, बच्चा जीत गया, आहिस्ता आहिस्ता उसमें कॉन्फिडेंस पैदा होना शुरू हुआ। पहली दफा ही लड़ाई ऐसे ताकतवर से करा दी और उसने कूट दिया पकड़ के, बच्चा जिंदगी भर किसी से लड़ने के काबिल बोलो नहीं रहेगा ना। शुरू में कमजोरों से लड़ाई करवाई जाए, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बड़े बड़ों से लड़ने के काबिल हो जाता है। तो इलाज का एक तरीका बॉडी में ये होता है जिसको इलाज बिल मिसल कहा जाता है कि आपने जो वही जरासीम दाखिल कर दी, जैसे वैक्सीन है ना, कोविड की, कोरोना की वैक्सीन, तो आपकी बॉडी उन जरासीम से लड़ लड़के और आपका सिस्टम इतना मजबूत हो जाता है कि अब अगर किसी जर्म्स ने या वायरस ने हमला किया तो आपकी बॉडी खुद उससे हमला कर लेती है। तो वही चीज दाखिल की जा रही है बॉडी में। क्या ख्याल है भाई? तो अहलुल्लाह जब इलाज करते हैं ना दिलों का, कि आप इससे गुनाह छूट जाएं, आपके दिल में आप शरीयत के फराइज व वाजिबात पूरे करना शुरू कर दें, तो इसका एक तरीका ये होता है कि आपके दिल में अल्लाह का खौफ पैदा किया जाए, जहन्नम से डराया जाए, आग से डराया जाए, बताया जाए कि इस पर क्या क्या सजाएं हैं। इससे ये होता है कि जब आप गुनाह के करीब जाते हैं आप कांपने लगते हैं, खौफ तारी हो जाता है आपके ऊपर। जब आप रमजान का रोजा छोड़ने लगेंगे आप पर खौफ तारी हो जाएगा। इससे आप गुनाह से बच तो जाएंगे, शरीयत के हुक्म को पूरा तो कर लेंगे, लेकिन हुक्म पूरा करने में मजा बोले नहीं आएगा। खौफ की वजह से भी इंसान काम कर लेता है, लेकिन काम में जान पैदा नहीं होती। कुछ तलबा वो होते हैं जो एग्जाम की तैयारी के लिए पढ़ते हैं, उन्हें पढ़ने का शौक बिल्कुल भी नहीं होता। डर होता है कि कल फेल हो जाएंगे, अब्बा से मार पड़ेगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। वो भी पढ़ लेते हैं, लेकिन जब वो किताब सामने रख के बैठते हैं तो उन्हें खुशी नहीं होती, बल्कि उनको तकलीफ के कब इस अमल से हमारी जान छूटेगी। समझते हो? ये लोग ज्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं, ये धक्के दे दे के चलते रहेंगे, एक दिन बेजार होके भाग जाएंगे। और एक तरीका ये होता है कि आप जो काम कर रहे हैं, जो जिम्मेदारी आपको दी गई, उसमें आपकी दिलचस्पी पैदा हो जाए, वो काम आपके लिए मजेदार हो जाए। गुनाह कभी अल्लाह के खौफ से इंसान छोड़ता है, कभी अल्लाह की मोहब्बत में छोड़ता है। मोहब्बत में जब काम किया जाता है तो वो काम मजेदार हो जाता है, उसमें दिल लगता है इंसान का। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह जो रो रहे हैं मौत के वक्त,
کہ میں جو گرمیوں میں شدید پیاس برداشت کیا کرتا تھا وہ لذت آج مجھ سے چھوٹ رہی ہے. بتاؤ شدید پیاس لذت کی چیز ہے یا ٹینشن کی چیز ہے؟ ٹینشن کی چیز ہے. لیکن اس ٹینشن کے چھوٹنے پر جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کو اس ٹینشن کے چھوٹنے پر ان کو ٹینشن ہو رہی ہے. کیوں؟ جس کے لیے ٹینشن برداشت کر رہے ہیں اس ذات سے محبت ہے. انسان کو جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کی نظر میں محبوب کو خوش کرنا دنیا کی سب سے بڑی لذت بن جاتی ہے. تو رمضان کے روزے آپ پہ فرض ہیں، وہ رکھنے ہیں. چاہو ٹینشن سے رکھ لو، چاہو اللہ کی محبت میں رکھ لو. میں پشاور میں تھا، ہمارے ایک دوست پٹھان تھے بوڑھے. بعض دفعہ لوگ اتنے اخلاص سے بات کہتے ہیں کہ وہ 2-3 گھنٹوں کی تقریر ایک طرف اور 2 جملے ایک طرف، ان 2 جملوں سے ایسی موٹیویشن ملتی ہے کہ ایک 2 گھنٹوں کی تقریروں سے وہ موٹیویشن نہیں ملتی. آپ کو پتہ ہے ہم جب کسی محفل میں ہو اور شادیوں کی بات نہ ہو تو ایسا ہوتا ہے نہیں. اب تک کی رپورٹ کے مطابق اس طرح کبھی میری معلومات کی حد تک ایسا ہوا نہیں. تو وہاں بھی یہی بات موضوع میں خود نہیں چھیڑ رہا ہوتا تو دوسرے چھیڑ دیتے ہیں. تو پشاور میں ہماری دعوت تھی، وہ بوڑھے پٹھان تھے، بڑا انہوں نے ہمارا اکرام کیا، تھے بھی بڑے مالدار. تو ویسے ہی کسی نے موضوع چھیڑ دیا دوسری شادی کا. تو ہم نے بھی ان بوڑھے جو پٹھان تھے نا، بزرگ ٹائپ کے، ان سے ہم نے کہا کہ چھیڑنے کے لیے کہ آپ بھی کر لیں، اللہ نے آپ کو اتنا مال دیا ہے. اور تھے بھی بوڑھے ہو کے بھی بڑے فٹ فاٹ تھے وہ. تو کسی نے کہہ دیا کہ بھائی اللہ نے اس کام میں بڑی لذت رکھی ہے شادیوں میں. ایسی بات چل پڑی نا. کسی نے کہا کہ نہیں جی لذت جو ہے وہ بکرا کھانے میں، کسی نے کہا جی مرغے پھوڑنے میں، ہر آدمی کے اپنے مزے ہیں. کسی نے کہا کہ جی انڈیا پاکستان کا میچ دیکھنے میں. وہ بزرگ نے بڑی زبردست بات کی. مجھے کہنے لگے مولوی صاحب لذت اللہ نے صرف 2 چیزوں میں رکھی ہے. لذت اللہ نے صرف بولو 2 چیزوں، ایک اپنی راہ میں لڑنے میں اور ایک روزہ افطار کرنے میں. یہ بات انہوں نے ایسے جذبے سے کہی. جو آدمی خود عمل کرتا ہے نا، عمل، اس کی بات میں اللہ نے وزن بہت رکھا ہے. شو مارنے کے لیے تو کوئی بھی کچھ بھی کہہ دے، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں. آج کل بڑے بڑے موٹیویشنل اسپیکر پڑے ہوئے ہیں، ایسی تقریریں کر رہے ہوں گے، آپ کو لگے گا ان سے زیادہ نیک آج تک اس کائنات نے پیدا ہوا ہی نہیں. لیکن جب آپ ان کے پاس جاؤ تو 5 منٹ بات کرنے کے بھی پیسے مانگتے ہیں. وہ ان سے بولو نا کوئی نصیحت کر لو، کہہ رہے 50 روپے یہاں رکھ، پھر نصیحت کروں گا میں تجھے. مکمل پروفیشنل بن چکے ہیں. پیسہ، بزنس، کوئی خیر خواہی کا جذبہ ہے، اچھے بھی ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں. تو اسے جو دل سے یہ بات کہی نا، اس بات کو کہے ہوئے میرا خیال ہے 7-8 مہینے ہو گئے. اتنا مزہ آیا اس کے منہ سے یہ 2 جملے سننے میں، اتنا مزہ آیا کہ جب میں یہ بیان کرتا ہوں نا، تو بیان کرتے ہوئے مجھے اپنے جذبات پہ کنٹرول نہیں ہوتا. سوچیں اس نے کتنے اخلاص سے یہ جملہ کہا ہوگا. اس کی ساری عمر لڑائی میں گزری ہے، ساری عمر. اس نے کہا مزہ اللہ نے کس میں رکھا ہے؟ صرف 2 چیزوں میں. ایک خدا کی راہ میں لڑنے میں، دوسرا روزہ افطار کرنے. آپ کہہ سکتے ہو کہ روزہ افطار کرنے میں جو لذت ہے وہ کھانے پینے کی لذت ہوگی. میرے بھائی کھانے پینے کی لذت ہر بھوکے کو حاصل ہوتی ہے. کھانے پینے کی لذت ہر بھوکے کو، بولو، یہ تو انگریز کو بھی ہوتی ہے. بھوک کے بعد اس کو کھانا ملے گا، اس کو بھی بڑا مزہ آئے گا. پیاس کے بعد پانی کی لذت ہندو کو بھی حاصل ہوتی ہے. اس بزرگ کا مطلب وہ لذت نہیں تھا جو ہر بھوکے اور ہر پیاسے کو کھانے اور پینے کے وقت، بولو، حاصل ہوتی ہے. یہ جو روزے دار کو افطاری کے وقت لذت حاصل ہوتی ہے، یہ وہ لذت ہے جس لذت کے حاصل کرنے کے لیے دل میں اللہ کی محبت کا ہونا، بولو، ضروری ہے. انسان کو یہ احساس ہوتا ہے افطاری کے وقت. ذرا تھوڑا سا ٹھنڈا پانی دے دیں. جب سے یہ 3 شادیاں ہوئی ہیں نا، مجھے بات بات پہ رونا آتا ہے. آج جتنی انسان کی شادیوں کی تعداد بڑھتی ہے نا، اس کو بات بات پہ رونا آنا شروع ہو جاتا. 4 کے بعد تو ہر بات پہ روتا ہے. وہ کسی نے کہی، میں نے سنا کہ وہ ایک آدمی کی 40 سال عمر ہو گئی، اب تک شادی نہیں ہوئی. کسی نے کہا کیوں نہیں ہوئی؟ کہہ رہے اس کو کسی بزرگ کی دعا لگی ہے. وہ دعا کی کیا لگی ہے؟ کسی بزرگ کی اس نے خدمت کی تھی، انہوں نے دعا دی تھی اللہ کرے تو ہمیشہ خوش رہے. اس کے بعد 40 سال ہو گئے. یہ موضوع ایسا جذباتی شروع ہو گیا، اس کو ہم نے بھی چینج کرنا ہے. بعض دفعہ مسائل کچھ اور ہوتے ہیں، رو کسی اور بات پہ رہا ہوتا ہے آدمی، سمجھ رہے؟ خیر کیا بات کر رہا تھا میں؟ تو میں ایسا کر رہا تھا کہ جو
इफ्तारी के वक्त लज्जत है ना, लज्जत, ये भूख और प्यास खत्म करने की लज्जत नहीं होती है, ये इस बात की लज्जत होती है कि आज सारी दुनिया पैदा करने वाले को भूल चुकी है। दुनिया में हर शख्स ने हर एक को याद रखा है, नहीं याद रखा तो किसको? पैदा करने वाले को। आज शादियों में मिस गैदरिंग होती है ना, आप उनसे कहें सेपरेट इंतजाम कर लो, लड़कियों को इधर कर लो, मर्दों को इधर कर लो, दरमियान में एक चादर खींच लो, क्या जा रहा है? कुछ इसमें पैसे लगते हैं ज्यादा, है भाई? लेकिन ऐसे मजाक उड़ाएंगे आपका, ऐसे बात करेंगे, अबे ये मौलवियों ने इतना मुश्किल बना दिया, अबे क्या हो गया? यार आपकी नजर में हर कानून की वैल्यू है। हुकूमत ने लॉ बनाया 10 बजे हॉल बंद हो जाएंगे, आप 10 बजे बतिया बुझाते फिर रहे हो। आप अपने बाप को नाराज नहीं देख सकते शादी में, अपने भाई को नाराज नहीं देख सकते। लड़की वाले हो तो लड़के वालों को नाराज नहीं होने दोगे, लड़के वाले हो तो लड़की वालों को नाराज नहीं होने दोगे। जिस खुदा ने बनाया है, जो पैदा करने वाला है, जिसने ये नेमतें दी हैं, वो आपको दावत करने से मना भी नहीं कर रहा। वो ये भी नहीं कह रहा कि आपने ये खाना है ये नहीं खाना, वो सब चीजें हलाल कर दी उसने उस दावत में। वो सिर्फ इतना कह रहा है कि क्या कर दो, बीच में पार्टीशन कर दो। लेकिन आपके जू नहीं रेंगती, आप टस से मस होने के लिए तैयार नहीं हो। इतनी सी बात वो कह रहा है कि भाई दरमियान में क्या कर दो, पार्टीशन कर दो। आप कह रहे हो नहीं करेंगे। मुझे ऐसे मौके पे शुएब अलैहिस्सलाम का कलाम याद आता है। शुएब अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को समझाया ना, खुदा की नाफरमानी छोड़ो, तो कौम जवाब में क्या कहती है कि लौला रहतुका लरजमना का, तू हमारे खानदान का आदमी है, हमारी कौम का आदमी है, हमारी जबान ही है तेरी, कौम भी एक है, इस वजह से हमने तुझे छोड़ा हुआ है। हमारी कौम का ना होता मार देते तुझे जान से। शुएब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? अराहती अअज़्ज़ु अलैकुम मिनल्लाह, ऐ मेरी कौम मैं तुम्हें खुदा से डरा रहा हूं, बातें खुदा की कर रहा हूं। तुम्हारी नजर में कौमी ताल्लुक ये खुदा से भी बढ़कर है। मुझे अगर तुमने छोड़ा हुआ है तो कौम की वजह से छोड़ा हुआ है। वत्तखज़्तुमूहु वराअकुम ज़िहरिया, और खुदा को उठा के तुमने पीठ के पीछे फेंक दिया है। ऐसा नजरअंदाज किया है गॉड को, अल्लाह को, खुदा को, कि पुश्त के पीछे उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। मैं तुमको बात कर रहा हूं खुदा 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 खुदा, ऑर्डर, अल्लाह का ऑर्डर। अल्लाह तुम्हारी डिक्शनरी में है ही नहीं। मुझे छोड़ा हुआ है तो क्यों? कौम की वजह से। अगर कह देते कि ए शुएब हम तू चूंकि नाम खुदा का लेता है इसलिए हम तेरी रियायत कर रहे हैं, कौम भी है लेकिन साथ में नाम तू अल्लाह का ले रहा है इसलिए हम तुझे कुछ नहीं कह रहे, तो खुशी होती मुझे। उस अल्लाह का तुम्हारी डिक्शनरी में कोई तस्करा है ही नहीं। आज शादी ब्याह में देख लेना, हर जगह यही हो रहा है। जहां अल्लाह की बात आती, खवातीन को बताओ भाई इस्लाम में औरत के लिए हया पसंदीदा है। मैंने बयान किया था ना कि खवातीन मोटरसाइकिल पर मर्दों की तरह ना बैठे, थोड़ा सिमट के बैठे। ये ठीक है, चादर के उलझने का खतरा होता है बाइकों में, तो सिमट के बैठे। अभी एक बुरका आ गया किसी खातून का, भाई सिमट के बैठे, कपड़े को लपेट के बैठे, ताकि और चेन कवर भी लगाएं बाइकों में ताकि ये नौबत ना आए। इतना मजाक उड़ाया। इस्लाम हया को प्रोमोट करता है, हया को। हया किसमें ज्यादा है? देखने में किसमें हया ज्यादा नजर आ रही है? मर्दों की तरह बैठने में, ये खवातीन औरतों की तरह बैठे, हया किसमें नजर आ रही है? मगर हया आज डिक्शनरी से, क्योंकि अल्लाह चाहता है ना, शर्म और हया किसका हुक्म है? अल्लाह को। तो उसको कोई उस पे जू नहीं रेंगती। मिसालें दी जाती है जो ऊंट में सहाबियात ऐसे बैठा करती थी। ऊंट में तो ऐसे बैठना मुमकिन नहीं था, दोनों पांव एक तरफ करके। आज भी हमने उलमा बुजुर्गों को देखा है कि वो अपनी खवातीन को दोनों पांव एक तरफ करके बिठाते हैं। इसमें हया ज्यादा है। लेकिन अफसोस हमारे दीनदार तबका भी हया के मामले में आजाद। कुरान हया की तारीफ कर रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब 2 लड़कियां आई उनको बुलाने के लिए, फजाअत इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, कुरान कह रहे हैं उनमें एक लड़की आई हया के साथ चलती हुई, सीना तान के चलना, औरत के लिए बीच रोड पे चलना, ये अदा अल्लाह को पसंद बोलो नहीं है। आप औरत की आजादी के नाम पे बेहयाई फैला दो, आपकी मर्जी है। पैदा करने वाला इस अमल से खुश बोलो नहीं होगा। आप अपनी डिक्शनरी से अल्लाह को निकाल दो, फिर जो चाहे करो। एक साहब मुझे एक यूरोप के एक कंट्री के बारे में बताने लगे कि वहां आजादी बहुत है, बहुत आजादी है, हर एक के हुकूक हैं, जो चाहे करो, कितने अच्छे हैं। मैंने कहा आपकी और मेरी नजर में बहुत अच्छे हैं, अल्लाह की नजर में बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। क्योंकि उन आजादी की वजह से उन्होंने जिन गुनाहों को हलाल करार दे दिया है ना, होमोसेक्सुअलिटी को, जिना को,
لڑکیوں کے لڑکیوں سے آپس میں تعلقات، ان چیزوں کی وجہ سے اللہ کی نظر میں وہ بالکل بھی اچھے نہیں ہے۔ یہ تو وہ عمل ہے جس سے اللہ نے قوم لوط کو اٹھا کے پٹخ کے مار دیا۔ جس قوم نے اپنی ڈکشنری سے گاڈ کو نکال دیا، خالق کو، خدا کو نکال دیا، وہ میری اور آپ کی نظر میں بہت اچھا ہے، بنانے والے کی نظر میں اچھا نہیں ہے، بنانے والا نہیں پسند کرتا اس کو۔ تو مت تعریفیں کیا کرو ایسی قوموں کی جنہوں نے خدا کو وراکم ظہریہ، اپنی پشت کے پیچھے پھینک دیا ہے۔ اور اگر تعریف کیا کرو پھر دعا کرو تمہارے بچے بھی ایسے بن جائیں، تمہارے بچے بھی ایسے بن جائیں، ان ملکوں میں جائیں، ان کو اتنی آزادی ملے کہ وہ بھی لڑکوں سے بدفعلی کریں، اور جب آپ انگلی اٹھاؤ تو بولے کہ یہ ہیومن رائٹس ہے۔ اپنے بچوں کو ایسا بنانا چاہتے ہو تو اس کلچر کی صبح و شام تعریفیں کیا کرو، بولے بہت اچھے، ماشاءاللہ، ویل ڈن بیٹا، آزاد ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایسے دور میں جب اللہ کو ڈکشنری سے نکال دیا گیا، اللہ کو لغت سے نکال دیا گیا، ایسے موقع پہ کوئی صبح سے لے کے شام تک بھوک اور پیاس کو برداشت کرے، اور ایک دن نہیں، ایک دن، پھر دوسرا دن، پھر تیسرا دن، پھر چوتھا دن، پھر پانچواں دن، پھر چھٹا دن، تو افطار کی لذت میں صرف بھوک ختم کرنے کی لذت نہیں ہے، اصل لذت یہ ہے کہ جس خدا کے لیے صبح سے شام تک قربانی دی، وہ خدا ہماری اس افطاری پر بھی ہم سے خوش ہو رہا ہے، وہ ہمیں کھاتا دیکھ کے خوش ہو رہا ہے۔ تبھی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، کیسی پیاری دعا، ذہب الظما، شدید پیاس کے بعد جب روزہ افطار ہو، فرماتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کتنی لذتیں اللہ نے دے دی، ذہب الظما، فرماتے پیاس چلی گئی۔ شدید پیاس میں آپ پانی پیتے ہیں، کیسا سکون ملتا ہے، ذہب الظما، پیاس چلی گئی، وابتلت العروق، رگیں تر ہو گئیں۔ سارا دن انسان بھوک اور پیاس کی وجہ سے کیسا خشک ہو جاتا ہے، سوکھ جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا افطاری کر کے جب لوگ نماز میں آتے ہیں، چہروں پہ کیسی رونق بحال ہو جاتی۔ عصر میں نمازیوں کی حالت دیکھا کریں اور مغرب میں دیکھا کریں، زمین اور آسمان کا فرق ہے، کیسی چہروں پہ رونق آتی ہے۔ ذہب الظما، فرمایا پیاس چلی گئی، وابتلت العروق، رگیں تر ہو گئیں، یہ مادی نعمت ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں وَثَبَتَ الْأَجْرُ إِنشَاءَ اللَّهِ، اور اللہ نے چاہا تو صبح سے لے کے اب تک اللہ کے لیے جو ہم نے قربانی دی ہے وہ اجر ہمارا ثابت ہو گیا، وہ اجر اللہ نے اپنے ہمارے اعمال میں لکھ دیا۔ مزے ہی مزے، لذتیں ہی لذتیں، ان لذتوں سے ہمارا لبرل طبقہ، دنیا دار طبقہ اور غیر مسلم بولو محروم ہے، یہ لذت اس کو حاصل نہیں ہے۔ وہ بھی بھوکے رہتے ہیں ڈائٹنگ کرنے کے لیے، کولیسٹرول ختم کرنے کے لیے، ان کو ان کے ٹرینر نے کہا ہوتا ہے کہ ایک ٹائم کے کھانے کا ناغہ کر دو۔ اس بھوک کے بعد جب وہ کھاتے ہیں ان کو وہ لذت محسوس نہیں ہوتی جو ہمیں افطاری کے وقت محسوس ہوتی ہے۔ افطاری میں اللہ نے صرف جسم میں سکون نہیں رکھا بلکہ افطاری کے وقت اللہ نے روح کا سکون رکھا ہے، روح میں۔ یہی لذت اللہ نے سحری میں رکھی ہے۔ سحری کا وقت ایک ایسا ٹائم ہے جس وقت دنیا کی کوئی قوم نہیں کھاتی۔ کبھی نہیں دنیا میں سنا ہوگا آپ نے اس ٹائم پہ لوگ کھانا کھا رہے ہو، کبھی سنا ہے بھائی کہ جیپنیز صبح 4 بجے اٹھ کے کھانا کھاتے ہیں؟ کبھی سنا آپ نے؟ اگر سنا ہے تو بول دیں ہاں سنا ہے، نہیں سنا تو تھوڑا گردن ہلا دیں۔ کبھی سنا آپ نے؟ کھانے کا ٹائم نہیں ہے، کہیں بھی نہیں دنیا میں کھایا جاتا، نہ امریکی کھاتے ہیں، نہ جاپانی کھاتے ہیں، نہ چائنیز کھاتے ہیں، نہ ہندو کھاتے ہیں، نہ سکھ کھاتے ہیں۔ اللہ کو یہ ادا پسند آتی ہے کہ جہاں لوگوں نے میرا نام لینا چھوڑ دیا، ہر جگہ نفس پرستی۔ اب تو لوگ حکومت سے مطالبہ بھی صرف مہنگائی، صحت، ان چیزوں کا کرتے ہیں، اسلام کا مطالبہ کرنا بھی چھوڑ دیا۔ پہلے ہمارے سیاسی لیڈر اسلام کا نام لیتے تھے، مجھے ووٹ دے میں اسلام کو نافذ کروں گا۔ اب ہمارے سیاسی لیڈروں نے اسلام کا نام لینا چھوڑ دیا، ان کو پتہ ہے اسلام کے نام پہ ووٹ نہیں ملے گا، ووٹ ملے گا مہنگائی کے نام پہ، آزادی کے نام پہ۔ تو ایسے دور میں جب اللہ کو لوگوں نے اپنی کتابوں سے، اپنی ڈکشنری سے نکال دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے فرشتے صبح سحری کھانے والوں کے لیے پر رحمت بھیجتے ہیں۔
फरिश्ते रहमत की दुआ करते हैं उन लोगों के पर जो सुबह उठ के, क्योंकि अल्लाह को ये अदा भी अपने बंदों की पसंद आती है कि दुनिया में कोई कौम इस टाइम पे खाना नहीं खाती और मेरे नेक बंदे सुबह उठ के खा रहे हैं। क्यों? किसका हुक्म है? अल्लाह का हुक्म है। कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वदी मिनल फजर। अल्लाह ने फरमाया खाओ उस वक्त तक जब तक सफेद धागा स्याह धागे से मुमताज और जुदा ना हो जाए, यानी सुबह सादिक तुलू ना हो जाए। सुम्मा अतिम्मुस सियाम इलल लैल, फिर गुरूब आफताब तक उस रोजे को मुकम्मल करो। ए अल्लाह बहुत मुश्किल हुक्म है, पूरी रूटीन तूने हमारी चेंज कर दी। अल्लाह ने तसल्ली दी, अय्यामम मादूदात, पूरे साल के लिए नहीं कह रहा, गिने चुने दिन हैं, गिने चुने, उंगलियों पे गिन सकते हो, इससे ज्यादा तुम्हें मैं मुकल्लफ नहीं बना रहा। वैसे भी आपकी जनरल नॉलेज के लिए पाकिस्तान में 15 साल से रोजे 29 ही हो रहे हैं। 30 रोजे मेरी और आपकी नस्लें नहीं देखेंगी, मुझे तो ऐसा ही लगता है। 2006 से मैं नोट कर रहा हूं, उससे पहले का मुझे याद नहीं। ये 2022 है, 2007 से लेके 2021 तक, अब 22 चल रहा है ना, ये कितने साल हो गए? 14 साल। एक दफा भी रमजान 30 का नहीं हुआ है। ये खुद एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, समझते हो? एक निशान है ये कि क्या हो रहा है मार्केट में। मुहर्रम कभी 30 का होगा, कभी मनफी बातें करने का कोई फायदा नहीं होता, लेकिन बाज दफा आदमी अपने जज्बात का तो इजहार कर सकता है ना। मुहर्रम कभी 29 का होगा, कभी 30 का, सफर कभी 29 का, कभी 30 का, रबीउल अव्वल कभी 29 का, कभी 30 का। 14-15 साल हो गए, रमजान 30 का होके नहीं दे रहा। माहिर फल्कियात बाज दफा कह देते हैं कि नामुमकिन है कि 29 हो, सॉरी हाँ, नामुमकिन है कि 29 को चांद नजर आए, फिर भी 29 ही का होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक निशान है सवालिया खिलाल कमेटी पर, समझ रहे हो? तो बहुत बड़ा सवाल है ये कि मार्केट में हो क्या रहा है। तो मैं एक प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाना था मैंने 30 ना, तो मैं 29 के बाद मैंने कहा बस वो पूरे रमजान चलेगा ना, तो उन्होंने कहा 30, अगर 30 हो गए, मैंने कहा किसी का बाप भी पाकिस्तान में 30 रोजे नहीं कर सकता, तो 29 ही होंगे। ठीक है, माजरत के साथ ऐसी गंदी गंदी बातें भी बाज दफा इंसान कर लेता है, लेकिन ये है बड़ा मसला है ये तो। लेकिन बहरहाल जो कमेटी का ऐलान हो आपने फॉलो उसी को करना है। ऐसा ना हो कि सब ईद मना रहे हो और आप रोजा रख के बैठे हुए हो। हम भी जो, क्योंकि गवर्नमेंट का जो फैसला होता है मानना पड़ता है। बने क्यों कर जो हो सबकार उल्टा, हम उल्टे बात उल्टी यार उल्ट। खैर, कहाँ अच्छी अच्छी बातें चल रही नहीं, फिर ये बीच में कुछ बातें गलत गलत आ गई। बस जल्दी से समेट के खत्म करता हूँ, बस 2 मिनट में खत्म करता हूँ। रमजान के हवाले से बात तो रमजान की चल रही थी ना। तो मेरे भाई, रोजा रखो पाबंदी के साथ, इसे जुर्माना समझ के मत रखो, पेनल्टी समझ के मत रखो। अल्लाह की मोहब्बत पैदा करो अपने अंदर। अल्लाह की मोहब्बत में भूखा प्यासा रहना सीखो। और मैं तो कहता हूँ नफली रोजे भी रखा करो, कुछ नफली भी रखा करो। गनीमत है, फर्ज रख लें, बड़ी बात है, लेकिन नफली का भी आदी बनाओ। और ये खूब समझ लो, रोजा रखने से कभी आपकी सेहत खराब नहीं होगी। आज दुनिया में सारे मसाइल ही खाने पीने की वजह से पैदा हुए हैं, खाने पीने की वजह से पैदा हुए हैं। और बहुत ज्यादा डॉक्टरों को भी फ्री ना कराया करो। वैसे तो डॉक्टर भी कहते हैं रोजा रखने से सेहत अच्छी होती है, लेकिन बाज डॉक्टर कहते हैं एक्चुअली ये होता है। एक्चुअली ठोपी ड्रामे छोड़ दो। हमेशा से सदियों से मुसलमान रोजे रखते आए हैं, फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। सबसे बड़ी बात यह कि आपकी कुव्वत इरादी मजबूत होगी। देखो, अंग्रेजों में हर वक्त खाने का दस्तूर है, वो पेट भर के तमीज से नहीं खाते हैं। वो घर से निकलेंगे केक रस, थोड़ा सा जो भी उनका केक रस, तो हमारा वाला तो वो हजम भी नहीं कर सकते, उनका जो भी केक रस होता है। फिर ऑफिस में गए कुछ ना कुछ, फिर वहां से निकले थोड़ा सा कुछ, 24 घंटे जुगाली। मैंने देखा है आज हमारे जो मजहब से दूर, अव्वल तो मजहबी लोग तो तबीयत से फोड़ रहे हैं, वो तो 11वीं के नाम पे, तीजे के नाम पे, 40वें, मजहब नाम ही तोंद भरने का बन गया है। मजहब के नाम पे रबीउल अव्वल में हलवे अलग चलेंगे, मुहर्रम के हलीम अलग चलेंगे, और अब्बा के तीजा, 40वां, बरसी, फिर ये वो खाओ खाओ, खुद पेट देग बन चुके हैं खा खा के। और इसको नाम क्या देते हैं? ये खूब बार बार बता दूं, किसी का पेट अगर बड़ा हुआ है तो बदगुमानी जायज नहीं है। मैंने बहुत से लोग देखे, बहुत बड़े पेट, बहुत भारी जिस्म, खाते नहीं है, वो कुदरत की तरफ से है। सहाबा में भी ऐसे थे जिनके वजन ज्यादा थे लेकिन खाते पीते कम थे, तो बदगुमानी जायज नहीं है। इस्लाम में वो मोटापा नापसंद है जो ज्यादा खाने की वजह से हुआ हो। बाज दफा ज्यादा खाने की वजह से नहीं होता, नेचुरल होता है वो। तो आज खाना इबादत बन चुका है। इस्लाम में खाना इबादत नहीं है, परहेज करना इबादत है। कम खाओ,
آج شادیوں میں بھی عجیب عجیب طریقے سے کھانے, پہلے جوس لا کے پکڑا دیں گے. ابے جب جوس پی لیا تو اس کے 15 منٹ بعد کھانا آئے گا تو آدھی بھوک تو ختم ہو گئی نا. ابھی کچھ دن پہلے ایک ولیمے میں جانا ہوا, انہوں نے پہلے لا کے نا جوس موس دینا شروع کر دیا. میں نے کہا یہ پیئیں گے تو بھوک تو لگے گی نہیں پھر. انہوں نے کہا آپ کو نہیں لگے گی, باقی تو سب کو لگ رہی ہے. اس کے بعد پھر گوشت, بوٹیاں, میں سمجھا یہ کھانا ہے, ہم نے بوٹیاں کھا لی. اب کھانا آئے گا تھوڑی دیر کے بعد. ایک انتہا ہوتی ہے بدتمیزی کی بھائی, اس کو بدتمیزی نہیں تو اور کیا ہے یہ تو میڈیکلی بھی غلط ہے. آپ جب کھانا کھانا شروع کرتے ہیں آپ کا معدہ ایک تیزاب چھوڑنا شروع کر دیتا ہے اس کو گلانے کے لیے. معدہ سمجھتا ہے اب کھانا آ رہا ہے, معدہ اپنا کام شروع. اب آپ نے 10-15 منٹ کا اسٹاپ لے لیا تو وہ تیزاب تو آپ کے معدے کا بیڑا غرق کر دے گا. دوبارہ تھوڑی معدہ تیار ہوگا اس کے لیے. 24 گھنٹے کچھ نہ کچھ کھاتے رہتے ہیں, بس کچھ نہیں منہ میں پان رکھ لیں گے. عادت ڈالو اپنے آپ کو بغیر کھائے پیے سروائیو کرنے کی. رمضان آپ کو یہ موقع فراہم کرتا ہے کہ کھائے پیے بغیر سب کچھ کرو. ہم کچھ جانوروں کی طرح ہر وقت جگالی, ہر وقت گھر میں آتے ہیں فریج میں گھس کے تھوڑا سا یہاں سے دھونے والے نکال لیے. میری تو عادت تھی بچپن میں فریج میں گھستے ہی دودھ سے ملائی نکال کے پیٹ کھا جائے, وہ تو اب بھی ہے. وہ عادت تو ہم چھوڑتے نہیں. ملائی ہم جب بھی دیکھتے ہیں گرم گرم ملائی ہو, مزہ نہ آئے پیسے واپس. اور میں تو حیران ہوتا ہوں ان لوگوں پر جو دودھ کی گرم ملائی کھاتے نہیں ہیں. اتنی مزے کی چیز ہے اور بچوں کو اسمیل آ رہی ہے. آج کل بچوں کو اس میں سے کیا آ رہی ہوتی ہے, اسمیل ملائی میں سے. وہ کھائیں گے کریم ڈبے والی جو زہر ہے نا کریم, وہ کھا رہے ہوں گے. دودھ کی جو بھینس کے دودھ کی خوشبودار بلائی, اس سے ان کو کیا آ رہی ہے, اسمیل آ رہی. فطرت ہی برباد ہو گئی ہے. تو ہر وقت ملائی کے علاوہ ملائی کھا سکتے ہو کیونکہ میں کھاتا ہوں. باقی ہر وقت کھانا اچھا کام بولو نہیں ہے, بری عادت ہے یہ. رمضان آپ کو یہ ٹریننگ دے دیتا ہے کہ کچھ تھوڑا سا پیٹ کو بھی کیا کرو, آرام دو. ایسے ہی صبح آفس جاؤ بغیر ناشتے کے, تو عادت ڈالو. لیکن مسئلہ ہمارے ساتھ یہ ہے کہ رمضان میں عادت پڑتی ہے, اس کے بعد جو پرہیز ٹوٹتا ہے نا ہمارا, ایسا پھر عید کے بعد سے پھوڑنا پھاڑنا, وہ معدے کی ایسی کی تیسی ہو جاتی. تو رمضان میں عادت ڈالیں. کچھ باتیں میں بھی انشاءاللہ بیان کے بعد بتاؤں گا, وقت چونکہ زیادہ ہو چکا ہے, گرمی بھی ہو رہی ہے, ٹائم بھی اوپر ہو گیا ہے. تو جو حضرات بیٹھنا چاہیں وہ بیٹھ سکتے ہیں. بیان کے بعد انشاءاللہ کچھ دیر مسائل کا بھی سیشن ہوگا, جو سوال پوچھنا چاہیں کچھ دیر اس پر بھی میں تھوڑی سی بات کروں گا.